अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब दोस्त? खैरियत से हैं? ठीक हैं? डॉक्टर शुजात अली आपकी खिदमत में हाजिर है। तो जनाब आ जाएं मैदान में। पासपोर्ट पकड़े गए हैं, चालबाजियां पकड़ी गई हैं, धोखा दही पकड़ी गई है। कमाल हो गया जनाब। ये जो एक झूठों का गिरोह, कज़ाब गिरोह और कज़ाबा गिरोह, जिसका हमने शुरू से कहा कि ये कज़ाब हैं और उसके पीछे रीजंस हैं जो हमने ये कहा था। तो अभी कुछ दिनों से डुगडुगी पे नाच रहे हैं और धमाले डाल रहे हैं और मुंह पीट रहे हैं कि जी साडे उत्ते इतनी बड़ी मुसीबत आ गई है। मुसीबत किस वजह से आई है कि जनाब हमने एक 11 साल की बच्ची को एंटाइस करने वाले बंदे की मदद की है। बच्ची के अगवाकारों को हर तरीके से हमने कमक प्रोवाइड की है। इस बच्ची को मुल्क में दर बदर घुमाने फिराने पे और इधर उधर छुपाने पे हम लोग मीडिया में उनका साथ देते रहे हैं और वैसे अंडर खाते भी साथ देते रहे हैं। अब तो उसकी सारी चीजें आपके सामने हैं। झूठ बोले जनाब, पूरी दुनिया में कालक अपने मुंह पे मली इन्होंने। और अब जब पता चला कि जो भी हमने फिल्में बनानी थी, जो भी हमने महल बनाने थे, हीर रांझे की कहानियां घड़नी थी, वो सारी उनका हो गया, क्या उसे कहते हैं, अंतिम संस्कार। ऐसी हुआ ना। तो अब जनाब उन्होंने कहा है कि जी चलो हुण एक शुरू कर दो काम। और जिन लोगों ने चाइल्ड इंटाइसमेंट के खिलाफ बात की है, चाइल्ड ग्रूमिंग के खिलाफ बात की है, चाइल्ड अबडक्शन के खिलाफ बात की है, इस हीनियस क्राइम को ग्लोरीफाई करने के ऊपर जो है ना बात की है, तो उनके खिलाफ अब हम एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दें। शुरू से कर रहे हैं, बहरहाल कोई नया नहीं है। वालदैन को इन्होंने धोखे दिए, वालदैन को इन्होंने तज़हीक की उनकी। मेहदी काज़मी की फैमिली तो आपके सामने है कि जिस तरह के इन्होंने वो कहे, उनकी जो बच्ची की वालदा है उसके ऊपर जिस तरह के इल्ज़ाम लगाए, जिस तरह की धमकियां दी कि क़यामत तक तुम्हें ये बच्ची नहीं मिलेगी। और फिर जनाब वो जी कभी झूठ के आंसू रो रही है, कभी ये कर रही है, बच्ची को बेचने के इल्ज़ाम लगाए। उसके बाद जी ज़ैनब के हवाले से फ़िरका वारियत में ये दरिंदे सबसे आगे जबरान नासिर साहब को मुसलमान होने से ही खारिज कर दिया कि जी ये अहमदी हैं, ये फलां हैं, कादियानी हैं। ये गिरोह अब जब इनके जूते पड़े हैं हालत हालत इनकी देखने वाली है। जूते पड़े हैं, इनको हर जगह से मैं कहता हूं थू थू हो रही है। इस कदर इनकी हालत खराब है कि क्या बताएं अब ये अपना दर्द किसी को। कमेंट अपने ऑफ करने पड़ते हैं। बहरहाल बहुत से इन्होंने चक्कर किए, हम लोगों को देखते हुए लाइव सेशंस शुरू किए, पब्लिक लाइव भी करने की कोशिश की, लेकिन वो झूठ इनके फिर पकड़े गए। पाकिस्तान दुश्मनी के इल्जामात लगाने की कोशिश की। ये जो एक सहाफत के नाम पे धब्बा है, फिरका वारियत में ये बंदा सबसे आगे। अब जनाब इन्हों को पता समझ आई, इन्होंने समझा कि भाई अब हम जरा जहां से निकल लें ठीक है। यानी हर बदमाशी करके, हर तरह का धोखा देके, अदालतों को चकमा, जनाब पुलिस को चकमे, हर तरह से जनाब पूरे मुल्क को इन्होंने कहा कि जनाब कौम को किसी तरह हम धोखा दे लें। ये जो जालसाजी हमने की है, ये जो बच्ची इंटाइस की गई है, इसको अगवा किया गया, वो उसके ऊपर हम पर्दा डालें और इसको ससी पुन्नू की कहानी बनाएं और जनाब हम साइड पे निकल लें। लेकर वो ना हुआ तो अब इन्होंने कहा चलो हूं अपने आप मारना शुरू कर दो, अपना मुंह नोचना शुरू कर दो, ताकि हमें कोई ना कोई और राह मिल जाए। जो कहानी सामने आई है वो यही आई कि जी पासपोर्ट पकड़े गए हैं और एक स्पेसिफिक तरीका बताया गया था कि इस तरह 4-5 आप FIR दर्ज करवाएं, कुछ लोगों के ऊपर इल्जाम लगाएं जो कि मुल्क में भी नहीं है, और एक आवाज बुलंद कर रहे हैं, खवातीन आवाज बुलंद कर रही हैं, मर्द आवाज बुलंद कर रहे हैं कि यार क्या तुम लोग जुल्म कर रहे हो, क्या ये छोटी सी बच्ची के ऊपर तुमने इस तरह का वो किया हुआ है। इनका असल में इनके फरिश्तों को भी नहीं पता था कि ये बच्ची की जो एज है ये दोबारा डिटरमिन होगी, और ये बच्ची वैसे माइनर थी तो माइनर साबित होगी पाकिस्तान के सबसे बड़े लार्जेस्ट मेडिकल बोर्ड के थ्रू, और उसको ये चैलेंज भी नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। ये किया, इन्होंने कोशिश की लाहौर में, तो इनके फरिश्तों को भी पता नहीं था। और अब चूंकि ये कंबल इनके, वो कहते हैं ना कि मैं तो छोड़ रहा हूं, कंबल मुझे नहीं छोड़ रहा, ये हालत हुई है इनकी। तो जनाब पता चला कि पासपोर्ट पकड़े गए हैं और कोई 85 या 75 हजार रुपया शायद दिया गया था। ये सोहराब बरकत और उनके साथ जो वकार बग्गा साहब हैं, उन्होंने कहा जी 17 लोगों को तकरीबन हमने कॉलें की और ये सारा कुछ किया। जो एजेंट है जिसके पास पासपोर्ट है उसका भी पता चल चुका है।
اور جو ویزا بہرحال دیکھیں پاسپورٹ تو اب کسی کو بھی دے سکتے ہیں، یہ ان کی زبانی سورا برکت بھائی اور ان کے جو امیزنگ ورک وہ کرتے ہیں، بہرحال انہوں نے بڑا ان کے حوالے سے کنسرن شو کیا، جو کہ ہم بھی کرتے ہیں۔ دیکھیں پہلی نمبر پہ ہم نے شروع سے کہا ہوا ہے کہ وائلنس کہیں بھی نہیں ہونا چاہیے، جان کا خطرہ کسی کو بھی نہیں ہونا چاہیے، اور یہ بڑی امیزنگ بات ہے کہ اب مہدی علی کاظمی یا جو ان کے ساتھ لوگ کھڑے ہوئے ہیں، ہم بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، بہرحال مسائل ہوئے ہیں آپ کے سب کے سامنے، وہ انشاءاللہ مزید ہم اس کے اوپر ڈسکشن کریں گے، لیکن یہ لوگ جس طریقے سے اس کو پورٹری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جی ہمیں دھمکیاں مل رہی ہیں، ہمیں فلاں ہو گیا ہے، اس کی ریزن سامنے آ گئی، پولیس کے پاس گئے مارے مارے پھرتے ہوئے کہ جناب ساڑی ایف آئی آر کٹ لو تاکہ اسی ہوں ایتھے نو ایمبیسی نو دئیے کہ جناب ہماری تو جان کو خطرہ ہے، تو وہ انتم سنسکار ہو گیا۔ اور پاسپورٹ جو میں بات کر رہا تھا کہ کسی بھی ملک کے لیے آپ دے سکتے ہیں، آپ عمرہ کے لیے دے سکتے ہیں، آپ زیارات کے لیے دے سکتے ہیں، سب کچھ، لیکن یہاں تو پتہ چلا کہ کوئی خاص یورپین کنٹری ہے کہ جس کی بیچز پہ جا کے کچھ کرنا تھا۔ ویسے میں ان کو یہ بتا دوں کہ اب وہ اسائلم والا وہ چکر نہیں رہا، اب وہ کام ختم ہو گیا ہے، اب جو ہے نا وہ بہت سٹرکٹ قسم کے لاز ہیں، اور پتہ ہے کہ یہ پاکستانی کس طرح چکر دیتے ہیں، تو اس وجہ سے اب وہ چکر نہیں رہا۔ دھوکے باز، میں کہتا ہوں کہ شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو۔ جب یہ جبران ناصر کے اوپر الزامات لگا رہے تھے اس کا تو سارا آپ کو پتہ ہی ہے، اور اب جناب ادھر ادھر سے وہ آ رہی ہیں، کیا اسے کہتے ہیں کہ پریس ریلیز آ رہی ہے، بڑی بات ہے جناب۔ یہ جرنلزم کے حوالے سے ہم بات کریں گے کہ یہ کون سا طریقہ ہے کہ جھوٹ بولو، ہر طریقے سے دھوکہ دو، ہر طریقے سے جناب آپ اپنا موقف جو غلط موقف ہے اس کو صحیح ثابت کرنے کی کوشش کرو، اور پورے ملک میں اور باقی جگہوں پہ آپ فرقہ واریت پھیلانے کی کوشش کرو، اور جب آپ کا موقف صحیح ثابت نہ ہو، جھوٹ ثابت ہو، تو اس کے بعد آپ یہ کہہ دو جی یہ تو جرنلزم، وہ آزادی صحافت پہ وہ ہو گیا، پاکستان میں صحافت بڑی مشکل ہو گئی ہے۔ بھی مشکل ہے تو تم لوگوں کی وجہ سے ہے، تم جیسے گنڈوں کی وجہ سے ہے، تم جیسے درندوں کی وجہ سے ہے، جو بلیک میلر ہیں، جو لوگوں کو ہر طریقے سے بلیک میل کرتے ہیں تاکہ تم اپنا کام نکالو۔ اور پھر اب نورا ڈاکٹرائن جب ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے تو ہون جان دے لالے پہ گئے نے، تانوں شرم نہیں آندی؟ بہرحال جی بڑی بات ہے، سنا ہے کہ وہ اپنے کاکٹیل پارٹیز کرنی تھیں بیچز پہ، لیکن وہ نہیں ہو سکیں کیونکہ گروپ یہ کون سا ہے، قذابہ گروپ، یہ چائلڈ انٹائسمنٹ کرنے والا گروپ ہے، اس کو پروموٹ کرنے والا گروپ ہے، چائلڈ ٹریفکنگ میں انوالو ہیں یہ لوگ، چائلڈ ابڈکشن میں انوالو ہیں، اس کو جائز قرار دینے والے ہیں یہ لوگ۔ تو ہون پھر اسی نہ ہی سمجھیے کیڑی ایمبیسی نو دینا سی، دسو سانو ذرا۔ بہرحال جناب پتا تھا ہمیں کہ یہی کام ہونا ہے، اور یہ جو پاکستان دشمنی کے الزام پہلے بھی ایسے نہیں لگائے تھے انہوں نے، اسی لیے لگائے تھے تاکہ اپنے آپ کو بڑا وہ سمجھیں، لیکن انہوں نے جتیاں پہنی ہیں ہر جگہ۔ تو جی پاسپورٹ پکڑے گئے ہیں اور پتہ چلا ہے، اور بہرحال اس پہ ہم کہہ سکتے، دیکھتے ہیں اب آگے کیا کرتے ہیں یہ لوگ۔ چلیں جی پھر اوکے، ملتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔